जमीयत के प्रोग्राम में कदम से कदम मिलाते हुए सुन्नी इंटर कॉलेज के मैनेजर जनाब मसीह सिद्दीकी साहब और वहाँ के टीचर स्टाफ, ऑफिस स्टाफ और इस सारे कार्यक्रमों में उनके साथ शिरकत करता रहा। इसी को देखते हुए जमीयत उलमाए हिंद ने सुन्नी इंटर कॉलेज के स्टाफ को सम्मानित करने का फैसला किया और आज दिनांक 9/7/2023 को सुन्नी इंटर कॉलेज में सुन्नी इंटर कॉलेज के अध्यापक और ऑफिस स्टाफ और मैनेजर जनाब सिद्दीकी साहब को सम्मानित किया गया। आइए मैं दिखाता हूँ आपको सम्मान समारोह। उसमें कई सेल हैं। एक सबसे अहम सेल है लीगल सेल, जिसमें जो है हज़रत मौलाना काब सैयद रशीदी साहब जो इस्लामी स्कॉलर हैं हमारे और पत्नी ख़ानदान के ताकतवर और जानशीन हैं फ़र्द हैं, उन्होंने ये आप लोगों की उन खिदमात को जो आप लोग जमतुल उलमा के साथ ताउन करते हैं, सुन्नी तालीम में हर प्रोग्राम में शरीक होते हैं, उसको देखते हुए उन्होंने आज ये प्रोग्राम, आज ये तकरीब का इनेकाद किया। मेरे बगैर एहसास दिलाया कि ये बगैर कहे नहीं, सबसे बड़ी खूबी की बात ये उन्होंने खुद उसको महसूस किया और उन्होंने कहा कि इन लोगों को कि आपके साथ खुलूस से लगे रहते हैं और क्या बगैर किसी पेमेंट के करते हैं ना? हाँ, बगैर किसी पेमेंट के करते हैं। तो बड़ी हैरत हुई, बहुत खुशी के साथ और उन्होंने इस पर मुझे भी बहुत फख्र हुआ अपने इन साथियों की खिदमत करके उनको ये सुन कर के उन्होंने कहा कि बगैर किसी लालच के, बगैर किसी उसके ये करते हैं, खुलूस के साथ करते हैं। जिस तरीके से आप लोग मेज़बानी के फ़राइज़ अंजाम देते हैं, वो बात मतलब तो इस हद तक हो जाती है कि एक वेटर एक मजदूर की हैसियत हो जाती है हम लोगों की। उस वक्त काफ़ी है कि जो इतने सुबह की ज़रूरत होती, नाश्ता जब शुरू होता है, जब मेहमान आते रहते हैं दूसरे शहरों से स्टेशन पर, उनको आना, उनको रात में खाना खिलाना, उनको सुलाना, उनको उनकी चाय नाश्ते का इंतज़ाम करना, इसमें हर साथी अपने इस फ़र्ज़ से कोताही नहीं बरतता और सब मेरे साथ कंधे से कंधा मिलाकर शुक्र करते हैं अल्लाह ताला ने हमें अपने ऐसे खुलूस वाले साथी बनाया। और ये इसके साथ मैं सबसे ज़्यादा शुक्रिया अदा करूँगा और सबसे ज़्यादा एहसास रहूँगा कि हमारे काब रशीदी साहब ने आप लोगों की खिदमत को उन्होंने सराहा और उसको महसूस किया और इसका इकरार और इस सिलसिले में आप लोग की हौसला अफजाई और इज़्ज़त अफजाई के लिए प्रोग्राम रखा कि हम आप लोगों को इसमें एजाज़ से नवाजें। उसके बाद इन्होंने लंच का इंतजाम किया है। काब रशीदी साहब को मोहताज तारुफ नहीं है, ये आप लोग अक्सर इनकी टीवी पर भी डिबेट देखते होंगे, बड़े बड़े प्रेस क्लब में हिंदुस्तान के, बल्कि ये कहना नहीं चाहिए जितने मदनी ख़ानदान और जमीयतुल उलमा के वो लोग हैं, ये अब सब उनके पद कदर नहीं लगे। हमारे खजानची साहब ने जो भी बातें कही हैं आ जाए खजानची साहब को हमने खुद देखा है कि ये उनके साहबजादे एक पैर से हमारे जो प्रोग्राम होते हैं उसमें खड़े रहते हैं। ये काम बहुत झंझटी है, जो बहुत अहम बोझ हमारे सर से ये अपने सर ले लेते हैं और हमारा जो स्टाफ है सुन्नी कॉलेज का जो खिदमत हमारा स्टाफ ये अदा करता है, हम उसके लिए मशहूर हैं। बहरहाल इन्हीं अल्फाज के साथ आप हज़रात का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ और अपने सदर मोहतरम मौलाना सैयद अशहर रशीदी साहब के साहबजादे मौलाना काब रशीदी साहब को अल्लाह ने बहुत खूबियों से नवाजा है। इस कम उम्री में आप हज़रात दुआ कीजिए कि अल्लाह इन्हें नज़र से बचाए और मज़ीद तरक्कियात से नवाजे। जैसे मैनेजर साहब ने अभी बताया कि कोई ये स्पीच का या कोई जो हमारी ऑर्गेनाइजेशन है उसकी कोई मीटिंग नहीं है, बल्कि एक सम्मान समारोह है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन लम यशकुरिन्नास लम यशकुरिल्लाह,
جب تک تم لوگوں کا شکر ادا نہیں کر سکتے اس وقت تک تم اللہ کا بھی شکر ادا نہیں کر سکتے. تو اس حدیث شریف کو بنیاد بناتے ہوئے آج کی اس تقریب کے انعقاد کا فیصلہ کیا گیا. دیکھیے جمعیت علماء ہند کوئی پولیٹیکل آرگنائزیشن تو ہے نہیں. جمعیت علماء ہند کوئی ایسی آرگنائزیشن نہیں ہے جو اپنے ورکرز کو یا اپنی یونٹوں میں جو لوگ اس کو لیڈ کرتے ہیں ان کو کوئی فنڈ دے دے. یہاں تو آدمی جو بھی کچھ کرتا ہے وہ مرنے کے بعد کی دنیا کے لیے کرتا ہے جس کو ہم رب آخرت کہتے ہیں. اور کسی بھی جماعت کی طاقت اس کے ورکرز ہوتے ہیں. ہم آج یہاں بیٹھے ہوئے ہیں تو آپ کی وجہ سے بیٹھے. اگر آپ نہیں ہوتے تو ہم یہاں نہیں ہوتے. یا جو بھی لیڈرز ہیں کمیونٹی کو لیڈ کرتے ہیں آرگنائزیشن کے کانسٹیٹیوشنل پوسٹ پر ہیں وہ بھی اسی لیے ہیں کہ ان کی جماعت سے جڑے ہوئے افراد ان کی پالیسیز کو گراؤنڈ زیرو تک پہنچا رہے ہیں. ضلع سے آتا ہے اور وہ فیڈ بیک آپ کی خدمات کا آپ کی محنتوں کا آپ کی جد و جہد کا جس کو ہندو میں کہتے ہیں نا جیتا جاگتا اسمارک. اور ہم لوگ ابھی ذکر کر رہے تھے مینیجر صاحب ہیں صحت بھی ان کے ساتھ نہیں ہے. آپ لوگوں کی پوری ٹیم ورک اس طرح خدمت کرتی ہے کہ آنے والا ہر آدمی یہ سمجھتا ہے کہ میں ہی چیف گیسٹ ہوں. یہ فیلنگ دینا ہر آدمی کو کہ نہیں آپ کہاں سے آئے ہیں آپ کس پد پر ہیں آپ کے جنپد کے اندر کیا پوزیشن ہے اس کے قطع نظر اس کے. کالج کے مینیجر مفتی صدیقی صاحب جو ہمارے بڑے بھائی ہیں قاسمی صاحب اور ہمارے بیچ مفتی ابرار صاحب جو سامنے بیٹھے ہوئے ہیں ساتھی. آج جو پروگرام ہو رہا ہے یہ ہم لوگوں کی خوش قسمتی ہے جو جمعیت علماء اتر پردیش کی طرف سے ہو رہا ہے اور جمعیت علماء اتر پردیش کی لیگل سیل نے ہم لوگوں کو اس لائق سمجھا کہ ہم لوگوں کی حوصلہ افزائی کے لیے اس طریقے کا ایک پروگرام رکھا. ہم اپنی طرف سے پورے کالج کی طرف سے اسٹاف کی طرف سے جو لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں جمعیت کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ ایک واقعہ جو مرحوم جمعیت علماء کے اتر پردیش کے رضرار محمد رفیع صاحب تھے ان کی بات ہم کر رہے ہیں. جس وقت پرنسپل کا انٹرویو ہوا تھا انٹرویو کے بعد جب انٹرویو ختم ہونے کے بعد ہم نے سب لوگ چلے گئے کہ ہم کو بلایا اور بیٹھال کے کہا کہ دیکھیے شکیل صاحب ہم نے جو ہے کالج کی باغ اور آپ کے ہاتھ میں دی تھی. اس وقت انہوں نے 2-3 ہدایتیں کی تھی. اس میں ایک ہدایت جو سب سے بڑی تھی وہ یہ کہا تھا کہ آپ کو جمعیت کا وفادار ہمیشہ رہنا ہے جمعیت کے لیے کام کرنا ہے. آواز سے بہت بہت مبارک منیر صاحب بہت بہت مبارک. آپ صاحب کو شال دے رہے ہیں اور یہ ان کا تہوار اس کو پڑھ کے صاحب سنائیے. Your willingness to give your time and service to great team. Appreciated your support allowed to us continue to fulfill our mission and serve people in our country. آپ سے تصور ہی تصور.
تعریف کر رہے ہیں. ماشاء اللہ. بہت خدمت کرتے ہیں. پہلے دے دو شاید وہ سب لوگ کیسے ہیں آپ؟ ساکر صاحب کہاں ہیں کیسے تو میں تفریح میں اور مداخلت کہہ رہا ہوں اور آگے کوئی نام کی کوئی بات نہیں. اس کا ہمارے دل کے ہمارے بہت قریب ہے اور میرا ہر قدم کا ساتھ ہے. بہت اچھی جوڑی ہے. اور ضیاء صاحب کہاں ہیں؟ مل گیا آپ کو؟ میڈیا کے ذمہ داروں میں نئی بخش صاحب ہیں. نئی بخش صاحب کہاں ہیں؟ جی سر. آپ کا کیمرے خراب ہو گیا. آئیے. اور کس آپ کا ہی نام تھا ماشاء اللہ. یہ نہیں مجھے یہ باقی بلڈر ہیں جو بولا کہ ماشاء اللہ. ہر پروگرام میں ہمارے ساتھ بہت بھی زیادہ تعاون دیتے ہیں اور طریقے کے کاموں کو بدل کرتے ہیں. کھانا پینا کھلانے کے علاوہ تیاریوں میں قاضی مصباح صاحب تشریف لائیں. اس کے بعد میں مجیب خان صاحب سے کہوں گا جو مراد آبادی موٹے مجیب کے نام سے مشہور ہیں. اس کے بعد نور اللہ صاحب آ جائیں. ہمارے ایک ساتھی ہمارے طریقے سے وہ بھی بہت تعاون کرتے ہیں اور آپ کا جب خراب کی اور کوئی آنکھوں کا آپریشن ہوا ہے تو ان کے باوجود اپنی عدالت سے تشریف لائے ہیں. بھائی اللہ صاحب سے میری درخواست ہے. آپ لوگوں نے اپنے ساتھ کام کرتے ہوئے اور میرے بات ہمارے نزدیک ابرار صاحب کو جاتا ہے کہ جمعیت علماء لکھنؤ کے ضلع ادھیکش بھی ہیں, صدر بھی ہیں, اور ہم ان کی اس کوشش کو اور ان کو سراہتے ہوئے ان کو بھی پکارتے ہیں. کہاں ہیں تشریف لے آئیں. بڑے مہنگے بناتے ہیں. اور ہمارے ملازم اسٹاف کے تصور کے چھوٹے بھائی رضوان وہ بھی آ جائیں. اور شہزاد کہاں ہے؟ ہاں یہ ہمارے فورتھ کلاس سے کھلاڑی شہزاد. اور نہیں تو دوبارہ نہیں نہ چلتے ہو. ہم نے کہا اچھا بس یاد آ جاؤ بول بھی نہیں رہا ہمیں کرنا دوسرے موقع پر. اور بابو بھائی کہاں ہیں؟ بابو بھائی آ
आ जाए। अच्छा आप बता दें कि कोई साहब रह रहे हैं? इरफान कहाँ है? छुपे तो बैठे हो। इरफान आ जाओ भाई, ये हमारे कॉलेज क्लर्क हैं ऑफिस के। कोई तो यहाँ रह नहीं गया? नहीं, कॉलेज का नहीं खुला। उसकी गैर मौजूदगी में भी उनकी खिदमत का एहतराम है, ये बहुत बड़ी बात है। लेकिन इनकी यही खानदानी शराफत है कि इन्हें खुदा गवाह है, मैंने आप लोग के लिए जरा भी नहीं कहा। एक दिन इन्हीं कमरे में बैठे थे, बातें कर रहे थे, इन्हें खुद कहा कि आपके साथी इतना काम करते हैं, आप लोग इनको इजाज़त से नवाजते नहीं। तकरीब सजाई गई है, हमारे छोटे भाई के हैं, लेकिन उम्र में तो छोटे हैं, लेकिन कद में बहुत बड़े हैं। और इसके लिए हम लोग जितना भी शुक्रिया अदा करें कम होगा, क्योंकि ये ऐसी तंजीम है जो उस पर काम कर रही है जो अल्लाह को पसंद है, और जो इज्जत देने का काम किया है। मैं समझता हूँ आप लोग उलमाए किराम हैं, इतना नहीं जानता मैं, लेकिन मैं जहाँ तक मैंने पढ़ा लिखा जानता हूँ, ये अल्लाह की सुन्नत है। अल्लाह ताला ने अशरफुल मखलूक़ात हम लोगों को कहा, इंसान सारे जितने भी शय हैं, इन सारी जानदार चीज़ों में सबसे अव्वल हम लोग इंसान को बताकर हमको इज्जत दी, और साथ ही साथ इतना